देखिए, मरियम साहिबा का कहना है कि नवाज शरीफ साहब उठ के चले गए उस इजलास से जिसमें ये फैसला हो रहा था। मेरा नहीं ख्याल नवाज शरीफ साहब इस लेवल के किसी मुज़ाकरात के अंदर शिरकत करते हैं। बुनियादी तौर पे इस वक्त जो असल मसला बताऊं क्या है, हम्म। वो ये है कि इस वक्त जो वफाकी हुकूमत है वो बैक वक्त अपोजिशन और हुकूमत करना चाह रही है। वो हुकूमत में भी है, लेकिन चाहती है कि अपोजिशन की स्लॉट जो है उसके ऊपर भी वो विराजमान रहे, और जो अपोजिशन इस वक्त किया करती है वो करे। अब ये एक टेक्निकल मसला है। पेट्रोलियम की प्राइसेस ना सिर्फ कि अब नहीं कम हुई, बल्कि हो सकता है ये 30 सितंबर को भी कम ना हो। और उसकी बुनियादी वजह ये है, अब बुनियादी वजह बड़ी दूर है, अगर आप मुझे 2 मिनट दीजिएगा तो मैं आपको वो बताता हूँ। देखिए, एक पाकिस्तान में एक कंपनी होती थी हेस्कोल पेट्रोलियम के नाम से, और हेस्कोल पेट्रोलियम जो थी वो उसको मोटरवे जो थी M2 वो दे दी गई रातों रात। क्यों दी गई, क्या दी गई, हम इस पे नहीं जाते, लेकिन दे दी गई। हेस्कोल ने ना सिर्फ के इस बुनियाद के ऊपर कि मेरे पास M2 मोटरवे है, मार्केट से अरबों रुपया उठाया, बल्कि बैंकों को भी लूटा और अपना फाइनेंशियल हेड ऑफिस उठा के ले गई शारजा, और वहां पे जाके उसने डिफॉल्ट डिक्लेयर कर दिया। इस डिफॉल्ट के बाद पाकिस्तान का पूरा ऑयल सेक्टर नेगेटिव में है, यानी कोई बैंक उसकी एलसी नहीं खोलता, ना पाकिस्तानी ना इंटरनेशनल। उसके नतीजे के अंदर तमाम ऑयल मार्केटिंग कंपनियों को नेट डॉलर दे के, अदरवाइज तो होता है ना मार्जिन होता है, आप 20% बैंक को पैसे देते हैं और 100% की एलसी खोल लेते हैं। ऑयल मार्केटिंग कंपनी 100% डॉलर दे के ऑयल बाहर से लेके आती है। अब एक तो डॉलर गया हुआ था 200 प्लस के ऊपर, दूसरा पेट्रोल जो था वो 122 से 120 तक गया हुआ था। तो इन कंपनियों ने उस लेवल के ऊपर खरीदे हुए, उस लेवल के ऊपर इन्होंने बाइंग की हुई है। अब इस वक्त अगर हम बात करें आज की कैलकुलेशन के मुताबिक 19 रुपए कीमत कम होनी चाहिए। मौजूदा पेट्रोल की कीमत से 19 रुपए लीटर कम होनी चाहिए। लेकिन अगर आप 19 रुपए लीटर कम करते हैं तो पीएसओ डिफॉल्ट कर जाएगा, क्योंकि सबसे बड़ा बायर जो है वो पीएसओ है इस वक्त। लम्हा मौजूद के अंदर सबसे बड़ी होल्डिंग भी उसके पास है। तो उसके डिफॉल्ट को बचाने के लिए हुकूमत ने ये वाली हरकत फरमाई है, और ये कोई लॉजिकल हरकत नहीं है। इसके अंदर कम से कम पीएसओ के या वजारत पेट्रोलियम के उन वज़रा को फारग किया जाना चाहिए जिन्होंने ये हाई डॉलर के ऊपर और हाई इंटरनेशनल प्राइस के ऊपर ये वाला जो पेट्रोलियम मेजरली फैसला तो ये रिजवान साहब मिफ्ता इस्माइल साहब का है। इसका मतलब है हुकूमत, खासकर जो पार्टी की सीनियर क़यादत है, वो इस फैसले को, मिफ्ता इस्माइल साहब के इस फैसले को कबूल नहीं कर रही है, उनको इसकी हिमायत हासिल नहीं है। फैसला वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब का है, फैसला पेट्रोलियम मिनिस्ट्री का है। मिफ्ता साहब को तो मेरा मतलब है कि बेइज्जती करवाने के लिए रखा हुआ है ना। मतलब भाई, पेट्रोलियम मिनिस्ट्री का फैसला है जिन्होंने वजीर आजम की अप्रूवल से जारी किया है। मिफ्ता साहब के पास तो फाइनेंस का है। अपना एक पर्सन इसलिए रखा हुआ है ना कि वो सब चीजों को एक्सपीरियंस है उनके पास। नहीं, वो उन्होंने इसलिए रखा हुआ है मिफ्ता साहब को कि वो आगे होके गालियां खाते रहे। मतलब आखिरी इतला तक शहबाज शरीफ साहब भी इस बात से मुकर गए हैं कि ये पेट्रोलियम की कीमत बढ़ाना जो कि कम होना चाहिए। मैं अर्ज कर रहा हूं कि 6 रुपए 95 पैसे या 90 पैसे से बढ़ने की बजाय ये 12 रुपए कीमत कम होनी चाहिए थी आज के दिन में, अगर आप फेयर कैलकुलेशन करें। लेकिन कम नहीं हुई क्योंकि पीएसओ के अफसरान महंगा पेट्रोल खरीदने का फैसला कर चुके हुए थे। तो प्राइवेट मार्केटिंग कंपनियों के पास तो 30-40% शेयर है मार्केट का, इसलिए उन्होंने तो इसके ऊपर लीड नहीं करना होता मार्केट को, तो लीड पीएसओ ने करना होता। यानी फिर आप ये कह रहे हैं कि जो बैड साइड है, जो कहते हैं ना गुड कॉप बैड कॉप, वो तो फिर बैड कॉप तो फिर मिफ्ता इस्माइल साहब हो गए। ऐसे तो फिर गुजारा नहीं होगा ना सर। बैड कॉप जो हैं वो शहबाज शरीफ हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की पॉलिटिक्स के अंदर, गुड कॉप नवाज शरीफ साहब हैं। अब शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि मैं कितना अरसा बैड कॉप रहूं, तो उन्होंने आगे एक मिफ्ता इस्माइल रिक्रूट कर लिया है बैड कॉप के तौर पे कि वो अवाम के गैसो गजब का शिकार हों। और मेरा ख्याल है कि ये मुनासिब नहीं है, ये लीडरशिप नहीं है। लीडरशिप को आके सामने जिम्मेदारी लेनी चाहिए और उन फैसलों को डिफेंड करना चाहिए, और उन फैसलों की लॉजिक के ऊपर लोगों को एतमाद में लेना चाहिए। लीडर इसलिए लीडर होता है ना, लोग उसकी बात मानते हैं, तो वो अपनी बात मनवाएं। शहबाज शरीफ साहब को मिफ्ता को धकेल के साइड पे मत हो जाएं,
یہ میری رائے ہے, میں غلط بھی ہو سکتا. ٹھیک ہے, یعنی کہ آپ جو بات کی بھی کہ شہباز شریف صاحب بیڈ کاپ ہے, نواز شریف صاحب گڈ کاپ ہیں, تو ابھی گڈ کاپ پاکستان واپس بھی آنے لگے ہیں. نواز شریف صاحب کے حوالے سے خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ سپٹمبر تک جو ہے وہ واپس بھی آ جائیں گے. تو پھر کیا سچویشن ہوگی, پھر کس کا فیصلہ مانا جائے گا؟ اور لاسٹ ٹائم جب نواز شریف صاحب واپس آئے تھے تو شہباز شریف صاحب لینے بھی نہیں پہنچ سکے تھے, تو اس بار کیا سچویشن ہوگی پھر؟ دیکھیے, پارٹی کے اندر تو جس بندے کے نام کے اوپر ووٹ پڑتا ہے اس کا نام تو میاں محمد نواز شریف ہے, اور اس کی پولیٹیکل لیگیسی کو انہیرٹ کرنے والی خاتون جن کا نام ہے, اگر وہ بچنے دی شہباز شریف صاحب نے یا وہ بچ پائی, تو اس کا نام مریم نواز شریف صاحبہ ہے. یہ لیکن جو ہے جب نواز شریف صاحب واپس آئے تھے اور یہ نہر کے چکر لگاتے رہے تھے شہباز شریف صاحب, تو شہباز شریف صاحب سے نہر کے چکر لگانے کے عوض جو وعدے کیے گئے تھے, آپ سمجھیں کہ میں نے ان کی زبان سے ہی سنا, وہ وعدے جو تھے وہ پورے نہیں ہوئے. تو ظاہر ہے کہ اس دفعہ ان کا بھی رویہ مختلف ہوگا, کیونکہ بہت سارے لوگوں کے حوالے سے ان کا اس گورنمنٹ میں رویہ مختلف ہے. دیکھیے, پرویل تو نواز شریف صاحب نے کرنا ہے. ابھی بھی آپ کو اور مجھے یہ کہہ کے کوئی بھی بات بتائی جاتی ہے کہ اسے نواز شریف صاحب کی انڈورسمنٹ حاصل ہے, اسے نواز شریف صاحب کی انڈورسمنٹ ہی نہیں ہے. پی ایم ایل این کی پوری سیاست اس بات کے گرد گھوم رہی ہے کہ جناب جتنے برے ڈیسیژن ہو رہے ہیں وہ نواز شریف صاحب بڑے ہیوی ہارٹ سے کر رہے ہیں. ابھی تو کیٹیگوریکلی کہا گیا ہے نا رضوان صاحب کہ یہ جو فیصلہ پیٹرول کی پرائز میں بڑھایا گیا ہے, اس کو نواز شریف صاحب کی اور مریم نواز صاحبہ کی کوئی حمایت حاصل نہیں ہے. میں نے خود ٹویٹ بھی کیا ہے اس حوالے سے, جب انہوں نے ٹویٹ کیا تو میں دیکھ رہا تھا. تو پارٹی کے جو لوگ ہیں ان کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ جو اچھے فیصلے ہیں وہ تو میاں نواز شریف کرتے ہیں, اور جو برے فیصلے ہیں وہ جناب دوسرے لوگ کرتے ہیں, جیسا کہ دوسرے لوگ میاں نواز شریف صاحب کو بتاتے ہی نہیں ہیں یا ان سے اپروول ہی نہیں لیتے. اگر آپ کو یاد ہو ماضی کے اندر, تو جب پارلیمنٹ کے اندر جناب قمر جاوید باجوہ صاحب کی ایکسٹینشن کی بات ہوئی تھی, تو اس وقت بھی کہا گیا کہ نواز شریف صاحب کی مرضی کے بغیر یہ تو خواجہ آصف نے یہ فیصلہ کر دیا اور پارلیمانی کمیٹی کو بتا دیا, جو کہ میاں صاحب راضی نہیں تھے. حالانکہ ایسا نہیں تھا, وہ فیصلے ان کی مرضی سے ہوئے تھے اور مرضی سے ہوتے ہیں, اور نواز شریف صاحب جو ہوتے ہیں وہ ان فیصلوں کی جو ہے وہ چونکہ قیمت شاید نہیں چکانا چاہ رہے, تو اس لیے اس طرح کا ایک تاثر پھیلایا جاتا. ٹھیک ہے. اچھا ایک اور سوال یہاں پر, ابھی اس جو رائٹ آف دا موومنٹ ایک بہت زیادہ ہو رہا ہے جب سے شہباز شریف صاحب نے چارٹر آف اکانومی کی بات کی ہے. اس وقت حکومت تو چارٹر آف اکانومی کی بات کر رہی ہے, بٹ اپوزیشن یہ کہہ رہی ہے, لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت چارٹر آف الیکشنز کی بات ہونی چاہیے, الیکشن کی طرف موو کرنا چاہیے. تو آپ کو الیکشن پاسبلی ان کمنگ سم منتھس نظر آ رہے ہیں؟ ٹیکنیکلی اگر ہم دیکھیں تو بہت سارے جگہوں کے اوپر سینسز کا عمل شروع ہو گیا ہے, مردم شماری جس کو ہم اردو میں کہیں گے, اور یہ ہمیں بتایا گیا ہے الیکشن مطلب کہ مردم شماری کے ڈائریکٹوریٹ کی طرف سے کہ دسمبر تک اس کا ڈیٹا مکمل ہوگا, اور 3 ماہ لے گا جو ہے وہ نادرا ان الیکٹرول رول کو کرنے کے لیے, اور 3 ماہ لے گا الیکشن کمیشن آف پاکستان ان جو نئی جو سینسز ہوں گے ان کی بنیاد کے اوپر نئی حلقہ بندیوں میں. تو یوں آپ سمجھ لیں کہ مارچ تک ٹیکنیکلی ہم نئے سینسز کے تحت, جو کہ عمران خان صاحب کی جو پارلیمنٹ ہے وہ یہ اپروول دے گئی تھی کہ جناب اگلے الیکشن نئے سینسز کے ساتھ ہوں گے, بالکل نئے سینسز کے بعد ہوں گے, اور موجودہ کابینہ نے اس فیصلے کو ریورس نہیں کیا.